दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां को जो है इंडिया एक बेहतरीन मार्केट नज़र आता है। ये बात तो अलग है कि अलग अलग एक्सपर्ट्स इसको अलग अलग अंदाज में ले लेते हैं। कुछ लोग इसे सपोर्ट करते हैं, कुछ लोग इसके अपोज हैं। देखिए, एक आदमी ऑलरेडी परेशान है, मिसाल के तौर पर एक बच्चे का ऑपरेशन करना है, उसके लिए आदमी जो है क़र्ज़ मांग रहा है। ऐसे वक्त में जो है हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे जो है उससे बार्गेन किया जाए तो ये जो है क्या कहते हैं कि उसके सिचुएशन के साथ भी मजाक है और फिर उसके ऊपर भी जुल्म है। तो इसका मतलब ये कि हमारा कंट्री अभी भी पॉवर्टी से दूर नहीं हुआ है, गुर्बत अभी भी बाकी है। लोग ये चाहते हैं कि पूरे पैसे हमारे पास जमा हो जाए और आदमी क्या कहते हैं, अल्लज़ी जमा मालन वअद्ददा, कुरान कहता है कि ये माल जमा करके रखते हैं, गिन गिन के रखते हैं। और आज भी जो है इतने प्रोडक्ट्स लोगों ने जो है वो फैला रखा है म्यूचुअल फंड के नाम पर, इंश्योरेंस के नाम पर, प्रोविडेंट फंड के नाम पर, कि मतलब ये कि रिजर्व करो रिजर्व करो रिजर्व करो, सेविंग करो सेविंग करो सेविंग करो। बहुत ही साफ अंदाज से सर हमें समझाए कि किस तरीके से हम एक मॉनेटरी एस्पेक्ट को वैल्यूएबल कर सकते हैं। दैट इज़ सिंपल अंदाज में उन्होंने हमें समझाया कि जीने के लिए कमाएं, बल्कि हमें कमाने के लिए नहीं जीना चाहिए। तो दैट वाज अ वेरी नाइस इंटरेस्टिंग लाइन। सर मैं आपसे एक और सवाल ये करना चाहूँगा कि जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि इस्लाम प्रमोट्स इंटरेस्ट फ्री बिजनेस, तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहूँगा कि क्या बिजनेस और इंटरेस्ट ये दोनों अलग अलग चीज़ हैं, और व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन इंटरेस्ट एंड अ बिजनेस? ये असल में ये बहुत कन्फ्यूजन है लोगों को। ये कन्फ्यूजन आज का नहीं है, ये कन्फ्यूजन उस ज़माने में भी था जब अल्लाह ताला ने कहा कि सूद को हराम किया है तो लोगों ने कहा इन्नमल बैउ मिस्लुर रिबा, तिजारत भी तो आखिर सूद ही की तरह है। तो कुरान ने कहा वहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, अल्लाह ने तिजारत को हलाल किया है और सूद को हराम किया है। देखिए, सूद के हराम होने की बुनियादी वजह यह है कि ये करेंसी को ट्रेड करता है, पैसा दे के पैसा लेना। मिसाल के तौर पर आपके पास 100 रुपये हैं, 100 रुपये आप ले जाके घर पे रख दिए, तो आप 1 साल के बाद भी उठाएंगे तो वो 100 रुपये 110 रुपये नहीं हो सकता। ठीक है, इसी के मुताबिक आप जो है 100 रुपये का कोई चीज़ खरीद के लाए तो हो सकता है कि वो चीज़ बढ़ जाए या चीज़ वो घट जाए, ये मुमकिन है। तो इस्लाम ने इसे कहा कि सूद कि मतलब सूद इसलिए हराम है कि पैसे के अंदर इस बात की ताकत नहीं है कि वो बढ़ सके या घट सके। तो इसके लिए हमें ये कहा गया कि करेंसी ट्रेड से हम जो है परहेज़ करें। अब सूद को अगर आप देखें तो असल में ये सूद 2-3 तरह से लिया जाता है। एक तो जो है लोग पर्सनल अपने रिक्वायरमेंट को फुलफ़िल करने के लिए क़र्ज़ लेते हैं, ठीक है। अब आदमी क़र्ज़ जो है शौकिया तौर पे तो नहीं लेता, आदमी जो है मजबूर होता है और मजबूर होकर अपने दोस्तों से ये चाहता है या अपने वेल विशर से ये चाहता है कि उसकी मदद की जाए। तो ऐसे वक्त में उससे ज़ायद का मुतालबा करना ये इस्लाम के नज़दीक जुल्म है। और इस्लाम ने सूद को हराम करार देकर इंसानी ज़िंदगी से जुल्म की एक बड़ी शक्ल को ख़त्म किया है। अब देखिए, एक आदमी ऑलरेडी परेशान है, मिसाल के तौर पर एक बच्चे का ऑपरेशन करना है, उसके लिए आदमी जो है क़र्ज़ मांग रहा है। ऐसे वक्त में जो है हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे जो है उससे बार्गेन किया जाए तो ये जो है क्या कहते हैं कि उसके सिचुएशन के साथ भी मजाक है और फिर उसके ऊपर भी जुल्म है। और दूसरा ये कि आदमी जो है अपनी ज़रूरत को पूरा करने के बाद उसे असल अदा करना ही उसके लिए मुश्किल है। इंटरेस्ट और उसमें भी कंपाउंड इंटरेस्ट जो आजकल सोसाइटी में चल रहा है, वहाँ पे आदमी और ज़्यादा मजबूर हो जाता है। फिर सूद में ये भी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि सूद जो है मालदारों को और मालदार बनाता है, गरीब को और गरीब करता है। तो इसलिए इस्लाम ने कहा कि सूद जो है किसी भी शक्ल में, खा वो पर्सनल रिक्वायरमेंट के लिए लिया जाए या जो है बिज़नेस रिक्वायरमेंट के लिए लिया जाए। अब बिज़नेस में भी देखिए, फॉर एग्जांपल एक आदमी जो है यहाँ से बॉम्बे जाता है जी, वो उसको चाहता है कि भाई मैं कुछ वहाँ से चीज़ें खरीदूँ और यहाँ ला के बेचूँ। अब वो बेचने के लिए वो बंदा पहले से उसके पास पैसे नहीं है, वो 4 पैसे कमाने के लिए वो चाहता है कि यहाँ से जाए। अगर किसी वजह से उसे नुकसान हो जाए, मिसाल के तौर पर किसी से 10,000 रुपये उसने कर्जा लिया और कर्जा लेके बॉम्बे से माल लेके आया, लेकिन आते वक्त में कुछ ऐसे मसाइल आ गए, खर्च या ज़्यादा हो गया या सही कीमत पर वो माल को बेच नहीं सका और जो है उसे समझिए कि 10,000 रुपये की चीज़ पे 8,000 रुपये ही उसे मिल पाया, 2,000 रुपये का उसे नुकसान हुआ। तो ये तो फिर जुल्म हुआ ना कि उसे 12,000 रुपये या 15,000 रुपये वापस करना है अपने कर्जदार को। तो ऐसे वक्त में आदमी ना सिर्फ अपने मसाइल को हल कर पाता है, ना जो है दूसरों को। तो इस्लाम का कहना यह है कि इसके बजाय प्रॉफिट शेयरिंग पर,
प्रॉफिट लॉस शेयरिंग पे जो है बिजनेस किया जाए। ठीक है, आप जाओ, जाके लेके आओ पैसा, मतलब माल तिजारत करो, अगर नफा हो जाता है तो एक पर्टिकुलर परसेंटेज में, मतलब ये पहले से तय हो जाना चाहिए कि 10%, 20%, 50%, जो भी हो सकता है, जो भी अग्री करें वो आपस में म्यूचुअल अग्रीमेंट के साथ में वो जो है अपना हिस्सा तकसीम कर लें। तो ये जो है ज़्यादा मुनासिब तरीका है, और इस्लाम ये चाहता है कि आज आप देखेंगे तो ये जो है पूरे मुल्क में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में आज का जो इकोनॉमिक सिस्टम है, इसकी रीढ़ की हड्डी समझा जाता है सूद। जी, ठीक है, अब इसी पर, अब इसके नतीजे में हम देखते हैं कि इस वक्त दौलत, अभी लेटेस्ट इंडिया के सर्वे के हिसाब से जो है 10% इंडिया के लोगों के पास यहाँ के 90% रिसोर्सेस हैं, 90% रिसोर्सेस हैं। अच्छा। और आज भी जो है हिंदुस्तान जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क में, मतलब जहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं हम इकोनॉमिकली, वहाँ पे देखते हैं कि 30% लोग ऐसे हैं जो बिलो पॉवर्टी लाइन पे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो दिन रात में जो है बगैर खाए सोते हैं, फुटपाथ में जिनकी ज़िंदगी गुजरती है। ये सब जो है वो सिचुएशंस है जो हमें बताती है कि हम इसलिए पीछे हैं, हालांकि यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए लोग जो है इंडिया जैसा बड़ा मार्केट को जो है टारगेट करते हैं। यहाँ की मतलब दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां को जो है इंडिया एक बेहतरीन मार्केट नज़र आता है। इसकी वजह यह है कि हम ये समझते हैं कि यहाँ पर अगर इंटरेस्ट फ्री इकोनॉमी को अगर प्रमोट किया जाए तो इसके नतीजे में एक हेल्थी इकोनॉमी हमारी हो सकती है, और हम यहाँ के मुल्क को, हम यहाँ के मुल्क के लोगों को हम जो है सर्व कर सकते हैं इंशाल्लाह। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा जनाब। बहुत ही साफ अंदाज से और एक बहुत ही अच्छा नॉलेज आप हमें दिए अबाउट द इंटरेस्ट फ्री बैंकिंग सिस्टम एंड अबाउट आवर कंट्री भी आप थोड़ा सा एग्जांपल्स दिए। अब ये बात तो अलग है कि अलग अलग एक्सपर्ट्स इसको अलग अलग अंदाज में ले लेते हैं, कुछ लोग इसे सपोर्ट करते हैं, कुछ लोग इसके अपोज हैं। लेकिन मेरा सवाल अभी ये है कि हमारे कंट्री, जैसे कि आपने कहा कि बहुत सारे लोग बिलो पॉवर्टी लाइन के अंडर आते हैं, तो इसका मतलब ये कि हमारा कंट्री अभी भी पॉवर्टी से दूर नहीं हुआ है, गुर्बत अभी भी बाकी है। तो इस गुर्बत को हम इस कॉन्सेप्ट के साथ, इंटरेस्ट फ्री सिस्टम के साथ हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? देखिए, यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि ये तो सिर्फ ट्रेड ही नहीं है कि ठीक है, एक इस्लाम ने 2 प्रोडक्ट हमारे सामने रखा। एक प्रोडक्ट ये है कि इंटरेस्ट के बजाय तिजारत होना चाहिए, बिजनेस होना चाहिए। दूसरी तरफ आज की दुनिया में आप देखेंगे कि एक अजीब कैफियत ये पहले भी थी, आज भी है, वो ये कि लोग ये चाहते हैं कि पूरे पैसे हमारे पास जमा हो जाए। और आदमी क्या कहते हैं, अल्लज़ी जमा मालन वाददा, कुरान कहता है कि ये माल जमा करके रखते हैं, गिन गिन के रखते हैं। और आज भी जो है इतने प्रोडक्ट्स लोगों ने जो है वो फैला रखा है, म्यूचुअल फंड के नाम पर, इंश्योरेंस के नाम पर, प्रोविडेंट फंड के नाम पर, कि मतलब ये कि रिजर्व करो, रिजर्व करो, रिजर्व करो, सेविंग करो, सेविंग करो, सेविंग करो। इसके बजाय कुरान मजीद का कहना यह है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करें। जी, ठीक है, ठीक है, आप अपने लिए कुछ रिजर्व्स रखें, लेकिन आप कुरान जैसा कहता है कि इन्फाक, अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से मुराद ये है कि जो लोग नीडी लोग हैं, जो लोग मतलब ज़रूरतमंद लोग हैं, उनकी ज़रूरत को पूरा करने के लिए तुम जो है अल्लाह के रास्ते में खर्च करो। इट इज़ अ कॉन्सेप्ट ऑफ इन्फाक फी सबीलिल्लाह। इन्फाक फी सबीलिल्लाह। और कुरान ने इन्फाक फी सबीलिल्लाह के बारे में बड़ी खूबसूरत बात ये कहता है कि यसअलूनका माज़ा युनफिकून, लोग पूछते हैं कि अल्लाह के रास्ते में क्या खर्च करें। खुलिल्लाह, कुरान कहता है तुम्हारी ज़रूरत से जो भी ज़्यादा है उसे तुम अल्लाह के रास्ते में दे दो। मतलब यहाँ पर यह कि ज़रूरत आप पर छोड़ा गया। आप मर्सिडीज कार लेना चाहते हैं या मारुति में आपका इक्तिफा हो सकता है, ये आप पर छोड़ दिया गया। आप एक बड़े बंगले में रहना चाहते हैं, एक छोटा सा फ्लैट आपके लिए काफ़ी है। आपकी ज़रूरत क्या है आप डिसाइड करें। ज़रूरत के बाद जो भी बचा रहता है उसे आप अल्लाह के रास्ते में दे दें। और ये एक सिस्टम तो कुरान मजीद ने कंपल किया खासतौर पर मुसलमानों को, वो ये कि अगर किसी के पास एक पर्टिकुलर अमाउंट से ज़्यादा जमा हो जाए साल भर में, तो 2.5% टू तकरीबन 10% तक भी बाज़ इसमें ज़कात के मुख्तलिफ मद्दात हैं कि जिसमें जो है ये जो है कंपलसरी चैरिटी में अलग अलग चीज़ों पे अलग अलग, ज़ेवरात पे अलग, कैश पे अलग, और जो है एग्रीकल्चर की चीज़ों पे अलग, अलग अलग चीज़ों पर मतलब अगर आपके पास मवेशी वगैरह है तो उस पर अलग, इस तरह से जो है एक पूरा निसाब दिया गया है। हम ये समझते हैं कि ज़कात इस्लाम का वो सिस्टम है, ये मुसलमानों का इंश्योरेंस का भी सिस्टम है, ये मुसलमानों का जो है प्रोविडेंट फंड का भी सिस्टम है, ये जो है मुसलमानों के लिए म्यूचुअल मतलब फंड का भी एक वो है प्रोजेक्ट है ये। तो इस तरीके से हम ज़कात के ज़रिए से मुल्क में गुर्बत को कंट्रोल कर सकते हैं। जी,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو مختلف نصیحتیں کرتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ بیٹا تم وہاں جانے کے بعد وہاں کے مالداروں سے زکوٰۃ کلیکٹ کرو گے اور وہاں کے غربا کو تم تقسیم کرو گے. تو حضرت عمر کے دور خلافت میں یمن میں زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں تھا. پہلے سال آپ نے تقریباً 25%، سیکنڈ ایئر تقریباً 50%، اور چوتھے سال میں آپ تقریباً 100% انہوں نے کہا کہ یہاں پہ زکوٰۃ لینے والا، زکوٰۃ کا مستحق کوئی نہیں ہے، یہ پورا جو ہے عمر کو آپ نے بھیج دیا. تو اس طرح سے ہم اس سے سمجھ سکتے ہیں کہ زکوٰۃ غربت پر زبردست کنٹرول کرتا ہے. اور ہمیں اسے دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ قرآن مجید نے کہا وَيَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ، اللہ سود کا مٹ مارتا ہے اور صدقات کو نشو و نما دیتا ہے. اور قرآن نے اسے اتنا بیسٹ انویسٹمنٹ کہا کہ اگر تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے وَمَن يُقْرِضُ اللَّهُ قَرْضًا حَسَنًا، کون ہے جو اللہ کو قرض دے اور اللہ اسے کئی گنا بڑا چڑھا کر واپس کرے. سب سے بیسٹ انویسٹمنٹ یہ ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ اگر تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے تم نے زمین میں ایک دانہ بویا، اس دانے سے ایک پودا ہوگا، اس پودے میں 60 ڈالیاں لگی، ہر ڈالی میں 100 دانے لگے، مطلب یہ کہ 1 روپیہ لگائیں گے آپ 700 روپیہ آپ کو منیمم جو ہے واپس آئے گا. تو یہ ہماری کوشش بھی ہونی چاہیے کہ ہم جو ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ضروریات کو پورا کریں. پیسہ جو ہے سرکولیشن سے باہر رہنا یا جو ہے صرف تجوری کی زینت بن کر رہنا یا کہیں ایک طرح بلاک کر دیا جانا، یہ اسلام کے نزدیک جو ہے غلط ہے. لوگ جب مر رہے ہوں اور ان کی ضروریات ہوں ایسے وقت میں اس کے بجائے جو ہے لوگوں کے ضروریات کے لیے اسے مطلب چیریٹی میں بھی اسے استعمال ہونا چاہیے اور بزنس میں بھی استعمال ہونا چاہیے. تو اس طریقے سے ہم جو ہے زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے سے مطلب چیریٹی کے ذریعے سے ہم غربت کو جو ہے بہت ختم کر سکتے ہیں. اور ایک امپورٹنٹ بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا وہ یہ کہ دیکھیے زکوٰۃ اور صدقات کے سلسلے میں یہ بات بھی ہمارے سامنے یاد رہنی چاہیے کہ آج ہمارے پاس ایسا نہیں ہے کہ سوسائٹی کے اندر نہیں ہے، لیکن یہ سب انڈیویجولی لوگ کرتے ہیں، جبکہ اسلام کا ماننا یہ ہے کہ جب تک اسے کلیکٹیو نہیں کیا جائے گا اس وقت تک اس کے جو اصل ریزلٹس ہیں وہ جو ہے نہیں آئیں گے. کریکٹ جی، بہت بہت شکریہ سر. بہت ہی ایک وائڈ کانسیپٹ کے بارے میں آپ ہمیں سمجھائے اباؤٹ ہاؤ ٹو کنٹرول پاورٹی. ویسے تو وائڈ کانسیپٹ ہے ہی، لیکن اگر ہم اسے اپلائی کریں گے پریکٹیکلی تو اٹ میکس آر لائفس ایزی اینڈ میکس ادرز لائفس ایزی. تو انشاءاللہ اس بات کا ہم خیال رکھیں گے آئندہ سے. چلیے ہم بڑھتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف. ویسے تو ٹاپک کے بارے میں بات کر رہے تھے لیکن ابھی ہم ایکشن پلان کے بارے میں بات کریں گے. تو جیسے کہ میں نے بتایا کہ آج کا ٹاپک ہے میکنگ منی مورل. تو بہت ہی انٹرسٹنگ ٹاپک رہا ہے اور آپ کا بھی تعلقات ایک ایسے انسٹیٹیوشن سے ریلیٹڈ ہے جو کہ انٹرسٹ فری ہے، اور اس کا ایک برانچ ہمارے اڈپی میں بھی ہے جو کہ جن سیوا سے کے نام سے بہت ہی فیمس ہے الحمدللہ. کیا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ اس کا پریکٹیکل سولوشن کیا ہے، ہاؤ ٹو میک منی مورل؟ جی پریکٹیکلی تو ہمیں یہی ہے کہ دیکھیے ہمیں جو کچھ ملتا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ملتا ہے. آج آپ کو معلوم ہے کہ اسٹاک ایکسچینج، خواہ وہ نیشنل اسٹاک ایکسچینج ہو یا بامبے اسٹاک ایکسچینج ہو، اس کا ماڈل جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے. اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم آج سے تقریباً 1400 سال پہلے آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ سے مال لے جاتے تھے، ملک سیریا کو شام کی طرف جاتے تھے، وہاں تجارت کر کے لاتے تھے اور پھر آنے کے بعد میں مضاربہ کی بنیاد پر یعنی ورکنگ پارٹنر کی حیثیت سے آپ جو ہے اسے شیئر کرتے تھے مکے میں لا کر. حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے اس بزنس ٹریڈ سے متاثر ہو کر امپریس ہو کر انہیں آفر کرتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا. تو یہ گویا اللہ کے رسول اللہ علیہ وسلم کی تجارتی زندگی کا آغاز جو ہے اسی کیا کہتے ہیں اسے کہ شیئرنگ کی بنیاد پر ہوا تھا، اور اسی کی بنیاد پر آج پورا شیئر مارکیٹ کام کر رہا ہے. بالکل. اگر آپ کو سڈن 1 لاکھ روپے کی ضرورت پڑ گئی، آپ پریشان ہیں، آپ کی واقعی ایک جینیون ضرورت ہے، وہ نیڈ ہے آپ کی، تو ایسے وقت میں کیا کریں گے؟ آپ کو کسی ایک آدمی کے پاس گئے تو وہ اس کے لیے بھی ذرا بھاری ہو سکتا ہے، لیکن 100 لوگ مل کے 1,000 روپے جمع کر کے کسی کی 1 لاکھ روپے کی ضرورت بڑی آسانی کے ساتھ ویری ایزیلی ہم جو ہے مطلب پورا کر دے سکتے ہیں. اور اس سے جو ہے سمجھے کہ اگر کوئی اس کا ہاسپٹل کی ضرورت تھی یا جو ہے اسے کوئی بزنس شروع کرنا تھا یا جو ہے اس کے کوئی اہم مسئلے تھے تو اس طرح سے حل ہو جا سکتا ہے. ہمارا خیال یہ ہے کہ دیکھیے فار ایگزامپل میں ذرا بڑا ہی آپ کے سامنے بتاتا ہوں کہ 100 لوگ مل کے
یہ سوچتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس گھر نہیں ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ 100 لوگوں کو بھی فلیٹس لینے ہیں, 100 لوگ مل کے یہ طے کرتے ہیں کہ ہر مہینہ ہم ایک بندے کو گھر دلائیں گے, اس کے لیے ہم سب کوآپریٹ کریں گے, تو 100 مہینے کے اندر 10 سال کے اندر اندر سب کے پاس گھر میں ہو جائے گا. مطلب یہ اسلام کا سمپل سسٹم ہے کہ ہم آپس میں مل جل کر کام کریں. تو دیکھیے میں نے آپ کے سامنے 3 باتیں بتائیں. یہ کہ فرد انڈیویجولی ہمیں سیونگ کی پلاننگ کرنی چاہیے, اپنا خود جو ہے فیوچر ریکوائرمنٹ کو سامنے کرتے ہوئے رکھتے ہوئے ہمیں اپنی زندگی کی پلاننگ کر لینی چاہیے. دوسرا یہ کہ ہمیں جو ہے کلیکٹیو ایک اسمال گروپ, ایک محلے کا گروپ آپ سمجھیے نا, ایک محلے کی سطح پر گروپ یا خاندان کی سطح پر لوگ جو ہے مل جائیں اور اپنی ضرورت کو پورا کر لیں. تیسرا یہ کہ سوسائٹی میں وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے ایکسیس مال دیا ہے, جن کے پاس اللہ نے ضرورت سے زیادہ ان کے پاس مال موجود ہے, وہ جو ہے اس قسم کے لوگوں کو ہیلپ کرنے کے لیے آگے آئیں اور اس قسم کے جو ہے وہ پروجیکٹس کریں. جی بہت بہت شکریہ جناب, بہت ہی صاف انداز سے ایک اور بار آپ ہمیں سمجھائے کہ ہاؤ کین وی سالو all these problems by keeping the concept of making money moral. تو بہت ہی خوبصورت ایک کانسیپٹ ہے. امید کرتا ہوں کہ ہمارے گھر بیٹھے ناظرین, گھر بیٹھے درشک حضرات, جتنے بھی لوگ آج اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, امید کرتا ہوں کہ آپ کے تمام ڈاؤٹس دور ہوئے ہوں گے اور آج کا یہ ٹاپک بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. اکثر دیکھا جاتا ہے کہ ہمارے ملک کے جو گورننگ سیکشنز ہیں ان کو ہم بلیم کرتے ہیں کہ ہمارا انڈین اکانومی ٹھیک نہیں ہے, لیکن سب سے پہلا سوال ہمیں اپنے آپ سے یہ پوچھنا چاہیے کہ ہم نے کیا کیا ہے اس کو صحیح کرنے کے لیے. تو صحیح طریقہ یہی ہے کہ ہم ایک اسلامک کانسیپٹ کو ایکسیپٹ کریں, اسلامک کانسیپٹ کو ہمارے لائف میں اپلائی کریں, تاکہ ہم ایسے حرام چیزوں سے بچ کر رہیں اور ایک حلال زندگی بتانے کی کوشش کریں انشاءاللہ. میں NM پروڈکشنز اور یو چینل کی طرف سے ہمارے آج کے خاص مہمان جناب عتیق الرحمان صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ یہاں پر آئے اور اپنا قیمتی وقت ہمارے ساتھ بتائے ایک ایسے کانسیپٹ کے لیے جس کے بارے میں لوگوں کو بتایا جا سکتا ہے, اور یہ ایک ایسا کانسیپٹ ہے جس کے بارے میں لوگ اکثر ایوائڈ کرتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج اس ایپیسوڈ کے ذریعے بہت سے لوگ بہت کچھ ایڈوانٹیجز حاصل کیے ہوں گے, چاہے آپ مسلم ہو یا نان مسلم ہو. ہمارا مقصد صرف میسج اسپریڈ کرنا تھا, اور الحمدللہ ہمیں آج یہ موقع بھی ملا ایک ایسے ٹاپک کے بارے میں بات کرنے کا جس کے بارے میں آج ہم سبھی کو جاننا بہت ہی ضروری ہے. اور میں ہمارے آج کے خاص مہمان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ہمارے آج کے جتنے بھی لوگ آج اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے. اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو ہدایت دیں اور صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. اور ایسا ہی اسلامک ٹاپک کے ساتھ ہم آپ کے سامنے آتے رہیں گے آنے والے ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے آپ سبھی لوگ اپنا خیال رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.